बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। अपने बचपन में हम जो देखते हैं, जो सुनते हैं, वही सीखते हैं और बड़े होने तक वही मामला चलता रहता है। ये मुझे इसलिए याद आया कि अरफा ने पूछा कि सर मेरी जो कज़न है उसकी शादी को 4 माह हो गए, खुश है अपने घर में, लेकिन उसको बदनज़री की आदत है। वो मेरे शौहर पे डोरे डालने से बाज नहीं आती। इतना मीठा बोलती है, उनको फ़ोन करके डिस्टर्ब करती है। जब आती है तो उसकी आंखें ऐसी होती हैं जैसे बिल्कुल निछावरी हो जाए, और औरत से ज़्यादा ये बात कौन जान सकता है, ऐसे में मुझे क्या करना चाहिए? बेटा ऐसे में वैसे बनता तो यही है कि बंदा यानी बंदी अपने मियाँ के साथ बिल्कुल चिमट के उसके मोढे पे सर रख दे और यहीं तक। लेकिन अब ज़ाहिर है हमारे आम तौर पे कि शर्म, लिहाज़ और लज्जा होती है। जिन लड़कियों की या जिन लड़कों की बचपने से नौउम्री के दौरान उनको कोई नहीं बताता कि ज़िंदगी में खूबसूरत रंग, चेहरा, जिस्म, पढ़ाई, डिग्री ये बताना चाहिए, इम्पोर्टेंट है। और इससे सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट आपकी निगाह का पाकीज़ा होना है। ये जो गुनाह बिल्लज़्ज़त में हर लड़के हर लड़की को देखते हैं, कुछ पे डोरे डालते हैं, कुछ पे उसको काबू करने की कोशिश करते हैं, पर ये इस तरह की जो बच्चियाँ, लड़कियाँ शादी हो जाती है और फिर भी बाज नहीं आती, तो अब इनको मैं ना तो प्यारी लड़कियों कह सकता हूँ, ना अच्छी कह सकता हूँ। पर बात ये है कि आप अपनी इज़्ज़त को एट स्टेक दाँव पे लगाते हो, और अगर आप अपने मियाँ के साथ मुखलस नहीं हो, तो फिर किसके साथ मुखलस होना है? बच्चे अपने उसके पैदा करने हैं, देखना किसी और को है। ये जो शहवत भरी निगाह से किसी को देखना है, ये गुनाह है। अल्लाह के रसूल ने सख्ती से मना किया, यानी औरतों को तो शहवत भरे लहजे से बोलने से भी मना किया। अगर ये आम हो जाए और आप इसको रवा रखो, जायज़ करार दे लो, तो इस सोसाइटी का हाल कुत्ते बिल्लियों और मुर्गियों जैसा हो जाए। यानी कोई जानवरों वाली जैसी जिंदगी हो, जिसमें कोई किसी का हस्बैंड नहीं है, जो जिसके काबू आए और उसके साथ आप नफसानी ताल्लुकात और नफसानी ख्वाहिशें पूरी करने चले जाओ। हमको बाकी इंसानों से बेहतर बनाया गया, बेहतर शक्लों से थोड़ी है। मुमकिन है लोग हमसे ज़्यादा खूबसूरत हो, हमसे ज़्यादा डिग्री वाले हों। कुव्वत असल में आपकी आंखें हैं, आपका दिल है, आपका दिमाग है। आप कितने पाकीज़ा हो, आप कितने सही उल फ़िक्र हो, और कितने हो कि गुनाह का मौका हो और आप उससे रुक जाए। इसीलिए सियाने कहते हैं जो हज़ारों साल से, कि असल में मर्द और औरत सबसे अच्छा वही होता है जो तन्हाई में होता है। उस वक़्त कोई इसको देख नहीं रहा होता, और उस वक़्त उसकी इंटेंशन या नीयत क्या होती है, उसका इरादा क्या होता है। अल्लाह के रसूल ने कहा इन्नमल अमालु बिन्नियात। हम नहीं दिख रहे, हम लोगों से छुपा लेते हैं, नज़र भी छुपा ली, अपने आप को भी छुपा लिया, पर जो कजी, कमी और टेढ़पन आपकी नीयत में है, वो आपको बर्बाद करके रख देगा। अगर इस खातून को पता चल गया है कि इसकी जो कज़न है वो बदनीयत भी है, बदनिगाह भी है, और कल वो बदतीनत भी होगी, तो वो दूसरों के मियाँ को शिकार करती रहेगी। जैसे जैसे उसकी उम्र बढ़ेगी तो लोग समझेंगे कि ये दानी खानी हो गई है, पर वो इस गुनाह की आदत से नहीं जाएगी। तो जो जिस दलदल के रास्ते पे चलता है, उसको उसी दलदल में डूबना पड़ता है। ये जो कश्ती चलाते हैं मल्लाह, उनके गीत भी बड़े शानदार होते हैं, उनकी बातें भी बड़ी मज़े की होती हैं, पर इतना याद रखिए वो हमेशा डूब के ही मरते हैं। उन्हें बिस्तरे पे या बिस्तर पे मरना कभी नसीब होता है। जो फौजी होगा, जो लड़ाका होगा, जो जांबाज होगा, उसकी ख्वाहिश ही ये होगी कि मैं जंग के मैदान में गोली सीने पे खाऊं, वो कमर पे नहीं खाएगा। वो वहाँ, यानी जो टीचर है वो सारी उम्र अपनी पहचान टीचिंग में, पढ़ाने में, तहजीब, इल्म, तरबियत, जो आलिम होगा, सच्चा आलिम, वो लोगों को अल्लाह और उसके रसूल से जोड़ेगा। अब सोचिए, जिसकी जिंदगी का जो हदफ है, जो टारगेट है, वो उसी को जिएगा। विल स्टार्ट लिविंग दैट माइंडसेट, और उस अप्रोच को हम लेके, वही हमारी खूबी होती है, वही खूबसूरती होती है, वही हमारी ताकत होती है, वही हमारी तवानाई होती है।
بدنگاہ عورتوں کے بچوں کو بھی پتہ ہوتا ہے کہ میری ماں کیسی ہے، بدنگاہ مردوں کے بچوں کو بھی آس پاس کے لوگوں کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ کسی کو بھی پاس سے کو گزر جائے صحیح، اس کو گھر چھوڑنے تک اس کی نگاہ پلٹ کے نہیں آتی۔ اچھی خاصی محفلوں میں لوگ اپنے لیے بدنامی کا اور رسوائی کا اور مذاق کا نشانہ بنتے، ان کے جو دل میں ہوتا ہے منہ سے وہ چھپا بھی لیں تو ان کی آنکھیں، ان کی حرکتیں یہی کرتی ہیں۔ اب اس خاتون کو میں نہیں سکھا سکتا، نہ سمجھا سکتا کیونکہ وہ سامنے نہیں ہے، کاش آپ ان کو میرا یہ کلپ سنا دیں۔ تو یہ الف بھی ہو سکتی ہیں، بے بھی ہو سکتی ہیں، جیم بھی ہو سکتی ہیں، چونکہ اس طرح کی بہت ساری ہیں۔ تو صرف ان کو، ان کے دل کو مجھے ایک بات کہنی ہے کہ اگر آپ نے نفسانی خواہشات اور شہوت بھری زندگی ہی بسر کرنی تھی تو پھر اللہ سے دعا کرتے اللہ آپ کو کچھ جانور بنا دیتا، پر اب رب نے آپ کو اپنے چوائس سے انسان بنایا، خوبصورت بھی بنایا۔ عزت پائیے، عزت کے ساتھ جئیں، ایمان کے ساتھ جئیں۔ ہم تو دعا بھی یہی کرتے ہیں اللہ مرتے وقت کلمہ نصیب کرنا، تو کیا چاہیں گے مرتے وقت بھی آپ کسی ایسے ہی کیا میں کہوں اس کو دیکھنا چاہو گے اور دیکھتے ہوئے مرو گے تو کیا بنے گا؟ ایسی پیشنٹس میرے پاس آئیں کہ جن کے گھر والوں نے کہا کہ اتنے سالوں سے یہ ٹی وی بند نہیں کرتی اور ہولی ہولی ان کا جو دماغ ہے وہاں سٹک ہو گیا۔ اب سوچئے کہ ان کو وہ کہتے ہیں کلمہ پڑھو تو اس کی زبان ہی نہیں چلتی، وہ کہتے ہیں قرآن پاک پڑھ لو، بوڑھے ہو رہے ہو، اور جیسے جیسے لوگ بوڑھے ہوتے ہیں تو ان کا اللہ کی طرف رجوع بڑھتا ہے، یہ تھوڑی ہوتا ہے کہ آپ گندگی کی طرف جاتے جاؤ۔ تو جیسی زندگی ہم اختیار کرتے ہیں، چنتے ہیں، وہی ہم جیتے ہیں اور لوگ اسی کو وٹنس کرتے ہیں، اسی کی گواہی۔ یہ خاتون جو عرفہ ہے، اگر اللہ کے سامنے جا کے انہوں نے لٹرلی اپنا، جب ان کا حساب کتاب ہوگا، انہوں نے ہاتھ جوڑ دی اور کہا کہ سر میری غلطیاں تو معاف کر دیجیے گا، پر مجھے یہ بتائیے کہ اس خاتون نے میری زندگی برباد کی، مجھے سکھ سے جینے نہیں دیا، مجھے ہمیشہ ڈر ہی لگا رہتا تھا کہ میرا میاں کہیں پھر نہ جائے۔ یعنی ایک تو میاں آلموسٹ ایسے ہی ہیں کہ ان کے پاؤں میں زمین نہیں ہوتی ہے، جلدی ہتھے سے اکھڑ جاتے ہیں، اور کوئی عورت اگر تھوڑی سی زیادہ نظر کرم کرے، بندے کو ڈنڈی پٹی کا مضبوط ہونا چاہیے۔ ڈنڈی پٹی سے مطلب اپنے ایمان کا بھی، اپنی آنکھوں کا بھی، اور اپنے وہ جو چڈی پہنے ہوتے ہیں پہلوان اس کا بھی۔ تو اسی طور پہ عورتوں کو بھی اپنے ایمان کا مضبوط ہونا چاہیے۔ یہ نسل انسانی کی محافظ ہیں۔ اگر آپ گدڑ بن کے خربوزوں کی کھیت کی راکھی کرو گے تو سارے کھا جاؤ گے، اس میں نہ عزت بچے گی، رسوائی الگ ہوگی، نہ دین بچتا ہے نہ دنیا بچتی ہے۔ تو یہ بہت برا چوائس ہے، نہیں کرنا چاہیے۔ پر عرفہ جیسی بچیوں کا جو دکھ ہے اس کو محسوس کرنا چاہیے، اور اس کا حل یہ ہے کہ بچوں کو جب بڑے ہو رہے ہوں، بچے اور بچیاں، ان کو بنیادی تعلیمات، بنیادی ویلیوز، ڈوز اور ڈونٹس ہمیشہ بتانے چاہیے اور کھل کے بتانی چاہیے، تاکہ اپنی زندگی میں وہ گناہ آلود زندگی اور گناہ بے لذت والی زندگی نہ جئیں، سیدھی سیدھی زندگی جئیں انسانوں والی۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔